स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब, वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब, मुअज़्ज़ज़ अरकान पार्लिमान, मेहमानान गिरामी, ख्वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। मैं तीसरे पार्लिमानी साल की तकमील और चौथे साल के आगाज पर तमाम मुअज़्ज़ज़ अरकान पार्लिमान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं अल्लाह ताला के हुजूर दुआ गो हूँ कि पाकिस्तान में जमहूरी अक़दार और एक दूसरे की बर्दाश्त की रिवायात फरोग पाएं। ख्वातीन व हज़रात, मेरी आज की ये गुफ्तगू पाकिस्तान के हाल और मुस्तक़बिल के हवाले से है, क्योंकि मेरा मुल्क एक नई और मस्बत सिमत की जानिब गामज़न है। गुज़िश्ता 3 सालों में हमारे मुल्क और कौम में बहुत सी मस्बत तब्दीलियां आई हैं और मेरी आज की ये तकरीर इन तब्दीलियों और कामयाबियों का अहाता करने की कोशिश होगी। मैं इंशाअल्लाह इस बात का भी जिक्र करूंगा कि हम पिछली दहाइयों में तरबियत की किन मराहिल से गुजरे और इसके नतीजे में हमने कौन कौन सी ताकतें और सलाहियतें हमारे अंदर पैदा हुई, जिनकी बदौलत हम इंशाअल्लाह एक चमकते दमकते और उभरते हुए पाकिस्तान की मंजिल को पालेंगे। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, सबसे पहले मईशत पर गुफ्तगू हो जाए। और आप जानते हैं कि कोरोना के मनफी असरात की सबब दुनिया की तमाम मईशतें सुकड़ने लगी, मगर अल्लाह ताला के फजलो करम से और हुकूमत की अच्छी पॉलिसियों की बदौलत पाकिस्तान की माशी कारकर्दगी दीगर मुमालिक के मुकाबले में बहुत बेहतर रही और पाकिस्तानी मईशत की शरह नमू 3.94% रही। मैं ज्यादा तफसील में जाने से गुरेज करूंगा, क्योंकि पिछले दिनों बजट सेशन के दौरान हुकूमत ने खास तौर पर और वजीर आजम इमरान खान ने माशी कामयाबियों पर तफसीली रोशनी डाली है, मगर मैं चीदा कामयाबियों का जो जिक्र करना जरूरी समझता हूँ यहाँ पर, इसके बावजूद कि आप शोर मचाएं, हकीकत तस्लीम करनी पड़ेगी। माली साल 2021 के दौरान पाकिस्तान की बरामदात गुज़िश्ता साल से जो 23.7 अरब से बढ़कर इस साल 25.3 अरब डॉलर तक पहुंच गई। तरसीलात ज़र 19.4 अरब डॉलर के रिकॉर्ड सतह तक पहुंच गए, जो कि पिछले साल की निस्बत से तकरीबन 6 अरब डॉलर ज्यादा है। और इस साल के शुरू के 2 महीनों में मजीद 10% इसमें इजाफा हुआ है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने माजी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले और एशिया की बेहतरीन और दुनिया की चौथी बेहतरीन कारकर्दगी का एजाज हासिल किया। मई 2021 में एक सेशन में रिकॉर्ड तोड़ 2.21 अरब के हसीस की खरीद और फरोख्त हो गई। हुकूमत की इक़दामात की बदौलत 2 साल कबल आलमी बैंक ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में 28 दर्जे बेहतरी का ऐलान किया था और मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि इस साल ओवरसीज चैम्बर ऑफ इन्वेस्टर्स एंड कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के हालिया सर्वे के मुताबिक समंदर पार सरमायाकारों का पाकिस्तानी मईशत और हुकूमत की माशी पॉलिसियों पर एतमाद यानी बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स तकरीबन 60% बढ़ा है। FBR ने साल 2021 में टैक्स वसूलियों की मदद में 4,732 अरब रुपए इकट्ठे किए, जो कि पिछले साल की
نسبت سے تقریباً 18% زیادہ ہیں۔ اسی طرح موجودہ مالی سال کے 2 مہینوں میں ہدف سے 160 ارب روپے زیادہ اکٹھا کیے گئے ہیں۔ اب ذرا سنیں، عوام کی اتنی بڑی تعداد میں ٹیکس جمع کرانا اور ترسیلات زر بھیجنا حکومتی پالیسیوں پر مکمل اعتماد کی عکاسی کرتا ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں حکومت کو کہ FATF کے میدان میں بڑی تندہی سے کام کر کے سارے اعتراضات کے حل کے لیے قوانین اور پروسیجر بنا لیے گئے اور لاگو بھی کر دیے گئے۔ عوام اور بالخصوص کمزور طبقے سے تعلق رکھنے والے افراد کو حکومت نے ایک بہت بڑا کنسٹرکشن پیکیج دیا۔ مکان اور چھت کی فراہمی کے لیے نیا پاکستان پروگرام کا آغاز کیا۔ جو چلے گی وہ یہ کہ اس حکومت کے تعمیراتی شعبے کو 36 ارب کی سبسڈی دینے کے علاوہ اس حکومت نے مختلف ٹیکسوں کی مد سے عوام کو اپنے مکان کی تعمیر کے لیے آسان شرائط پر قرض کی فراہمی کی ہے۔ صبر کریں گے، سنیں گے، عوام کو بات سمجھ آ گئی ہے، یہاں بھی لوگوں کو سمجھ آنی چاہیے۔ نتیجتاً پاکستان کے بینکنگ سیکٹر کا ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن فائنانس پورٹ فولیو 260 ارب روپے کی حد عبور کر چکا۔ حکومت کے اعلان کردہ تعمیراتی پیکیج میں اب تک 447 ارب کی مالیت کے 1252 منصوبوں کی رجسٹریشن ہوئی ہے۔ حکومت کے ان اقدامات کی بدولت نہ صرف معاشی سرگرمیوں میں تیزی آئی ہے بلکہ 70 کے قریب ڈاؤن سٹریم انڈسٹریز جیسا کہ سٹیل، سیمنٹ، رنگ و روغن، الیکٹرانکس انڈسٹری، اس میں لوگوں کے روزگار کے مواقع بھی شامل ہوئے ہیں۔ تعمیراتی شعبے میں تاریخی ترقی کا سہرا وزیر اعظم پاکستان کے سر جاتا ہے کہ جنہوں نے عوام کے احساس پر مبنی پالیسی بنائی، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں معاشی کامیابی سے نوازا۔ زراعت کے شعبے میں 2.77% کی ترقی ہوئی ہے اور اس میں مزید محنت کی ضرورت ہے۔ حکومت کے IT شعبے پر خصوصی توجہ کی وجہ سے IT برآمدات 2.12 ارب ڈالر تک پہنچ گئیں اور گزشتہ سال کی نسبت میں ان برآمدات میں 47% کا اضافہ ہوا ہے۔ رجسٹر کرنا پڑے گا۔ پاکستان میں نوجوانوں کو تربیت اور روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے بھی عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ان میں وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کے تحت نوجوانوں کی آن لائن تربیت کا پروگرام ڈیجی سکلز قابل ذکر ہے۔ یہ امر قابل تحسین ہے کہ اب تک 17 لاکھ نوجوانوں کو اس پلیٹ فارم کے ذریعے تربیت دی جا چکی ہے۔ کوئی چھوٹا نمبر نہیں ہے، 17 لاکھ نوجوانوں کو، جس میں اکثریت 18 سال سے 29 سال کی عمر کے نوجوان ہیں۔ پاکستان کی فری لانسرز نے اب تک 20 کروڑ روپے کا ڈالر کا زر مبادلہ کمایا ہے۔ حکومت کو اس بات کا ادراک ہے کہ دنیا اس وقت چوتھے صنعتی انقلاب سے گزر رہی ہے جو شور شرابے سے روکا نہیں جا سکتا، اور یہ انقلاب صرف مادی ترقی کا انقلاب نہیں بلکہ ایک فکری اور ذہنی انقلاب ہے۔ ماضی میں اقوام نے کارخانوں اور انڈسٹریز کی مدد سے ترقی کی ہے۔ یہ ترقی جسے ہم اینٹ اور گارے کی ترقی بھی کہتے ہیں ضروری ہے، مگر یہ وقت لیتی ہے۔ اس کے مقابلے پر جدید ٹیکنالوجی
اللہ